कॉफी की पहली ही चुस्की ने मेरे जिस्मो जान में तवानाई की नई लहरें दौड़ा दी। मेरा दिमाग भी बहुत तेजी से काम करने लगा। उससे कबल तो यूं महसूस हो रहा था जैसे दिमाग पर धुंध सी छा गई हो। मैं लकी के रवैये पर गौर करने लगा। अब की लकी और पहले वाली लकी में जमीन आसमान का फर्क था। पहली बार मैं उससे मिला था तो वो बहुत मासूम थी। अब उसमें वो मासूमियत नहीं रही थी। इसकी वजह क्या थी मैं यकीन से नहीं कह सकता था, ताहम मुझे अंदाजा हो रहा था कि लकी को तरबियत दी गई है। कुछ जरासीम तो उसे बाप की तरफ से विरसे में मिले होंगे और कुछ मेरी बेरुखी ने उसे मुसलमानों के खिलाफ सफारा होने पर मजबूर किया होगा। वो मुस्तकिल मुझे यहाँ से फरार होने पर उकसाई जा रही थी। फिलहाल ये कहना मुश्किल था कि इससे उसका क्या मकसद था या ऑलिव हार्वर्ड ने मेरे खिलाफ क्या मंसूबाबंदी की थी, लेकिन ये यकीनी बात थी कि इस बार ऑलिव हार्वर्ड मेरे खिलाफ कोई गहरी साजिश करने की फिक्र में है। अगर ऐसी बात ना होती तो वो कभी अपनी बेटी को मेरे खिलाफ इस्तेमाल करने की कोशिश न करता। मैंने लकी की इस बात पर यकीन नहीं किया था कि ऑलिव हार्वर्ड ने मुझे जान से मारने का फैसला कर लिया है। ये बात तो सिर्फ इसलिए की गई थी कि मैं यहाँ से फरार होने पर आमादा हो जाऊं। मैंने उसकी तवक्कुआत पर पूरा उतरने की कोशिश करते हुए फरार होने की हामी भर ली। कॉफी पीने के दौरान लकी भी किसी सोच में गुम रही थी। मैंने अपनी प्याली खाली करके उससे कहा, कहीं ऐसा न हो कि यहाँ से निकलने से कबल ही तुम्हारे डैडी मेरे खिलाफ फरमान जारी कर दें। वो बोली, नहीं, तय ये हुआ है कि आखिरी फैसला करने से कबल डैडी खुद तुमसे बात करेंगे। अगर तुम अपने मौकिफ पर डटे रहे तो मजबूरी होगी, वरना तुम्हारी खिदमत से इस्तिफादा किया जाएगा। मैं दिल ही दिल में हंस दिया, मगर बज़ाहिर मैंने बड़ी संजीदगी से कहा, तो तुम्हारे ख्याल में मेरा रवैया क्या होना चाहिए? लकी ने पहलू बदला। बोली, मुझे मालूम है तुम किसी कीमत पर अपनी बात से नहीं हटोगे, लेकिन प्लीज मेरी खातिर अपने रवैये में जरा सी लचक पैदा कर लेना। मैं वादा करती हूँ कि तुम्हें यहाँ से निकाल कर ले जाऊंगी। वो झूठ पर झूठ घड़े जा रही थी, लेकिन इससे मेरी सेहत पर क्या असर पड़ रहा था? इस इमारत से बाहर निकलने के बाद मैं हाथ पैर भी मार सकता था, लिहाजा अगर लकी से जरा सतावन करके मुझे आजादी मिल रही थी तो मैं ये मौका क्यों गंवाता? बाद में उनकी साजिश के तार पौध बखेरे जा सकते थे। मुझे किसी सूरत हाथ पैर हिलाने का मौका तो मिलता। लकी बड़े गौर से मेरे चेहरे के उतार चढ़ाव का जायजा ले रही थी। मेरी खामोशी तूल खींच गई तो उसने मुझे टोका। बोली, फिर तुमने क्या फैसला किया अली यार खान? मैंने चौंक कर उसे घूरा, धीरे से मुस्कुराया, फिर कहा, तुम मेरे लिए इतनी बड़ी कुर्बानी दे रही हो तो क्या मैं तुम्हारी खातिर ये छोटा सा काम भी नहीं कर सकता? लकी मारे खुशी के उछल पड़ी। बोली, मुझे बस तुम्हारी रजामंदी दरकार थी, अब तुम देखना मैं क्या करती हूँ। मैंने इस बात में सर हिला दिया और दिल ही दिल में कहा, तुम मुझे फरेब दे रही हो और मैं तुमको फरेब दे रहा हूँ। देखना यह है कि आखिरी फतह किसकी होती है। लकी बाद में आने का कहकर कमरे से चली गई और मैं बेड पर दराज हो गया। लकी तो खैर इस मैदान में नौवारिद थी। उसकी किसी बचकाना हरकत पर उसे इल्जाम नहीं दिया जा सकता था, लेकिन मुझे ऑलिव हार्वर्ड पर हैरत थी। मालूम नहीं क्या सोचकर वो लकी के साथ शामिल हुआ होगा। वो तो बहुत शातिर आदमी था। उसे बखूबी इल्म था कि मैं इस किस्म की किसी साजिश के जरिए उसका आलाकार नहीं बन सकूंगा। फिर उसने ऐसी हरकत क्यों की? मुमकिन है लकी की जिद से मजबूर होकर उसने हामी भर ली हो। ये सोच कर के तजर्बा कर लेने में क्या हर्ज है, या ये कि लकी को मैदान अमल में उतारा जाए ताकि उसे अच्छे बुरे की तमीज हो सके। मैं बखूबी अंदाजा कर सकता था कि उन दोनों के दरमियान किस किस्म के मुकालमे हुए होंगे। लकी ने ऑलिव हार्वर्ड से कहा होगा कि वो मुझे अपने हुस्न के जाल में फंसा लेगी। जाहिर है ऑलिव हार्वर्ड ऐसी किसी बात पर यकीन नहीं कर सकता था, इसलिए कि वो मुझे बहुत अच्छी तरह जानता था। उसने अपनी बेटी को समझाने की कोशिश की होगी। ये बात किसी लड़की के हलक से कहाँ उतर सकती है कि वो किसी मर्द को बेवकूफ बनाने में कामयाब नहीं हो सकती। मर्दों को बेवकूफ बनाना तो लड़कियां अपना पैदाइशी हक समझती हैं। शायद वो ये समझने में किसी हद तक हक बजाने भी हैं। औरत के हाथों बेवकूफ बनने का अमल हर दौर में जारी रहा है और जारी रहेगा। ये एक ऐसी हकीकत है जिससे हर मर्द तो शायद वाकिफ न होता होगा, लेकिन हर औरत जरूर वाकिफ होती है। मर्द को बेवकूफ बनाना तो उसकी सरिश्त में शामिल है। कोई जद्दोजहद किए बगैर वो मैकेनिकी अंदाज में अपना काम करती है। मर्द चूंकि बेवकूफ बनने के लिए ही पैदा हुआ है, लिहाजा कदम कदम पर औरत कामयाबी से हमकनार होती है और उसके एतमाद में इजाफा ही होता चला जाता है। लेकिन अभी कम या ज्यादा कुछ न कुछ मर्दों को जरूर बेवकूफ बनाया होगा। फिर मेरे हाथों बेवकूफ बनने के बाद उसकी अना को जबरदस्त ठेस पहुंची होगी। ऑलिव हार्वर्ड से ये मालूम होने के बाद कि मैं कौन था और उसे किस मकसद के लिए इस्तेमाल किया था, उसके तन बदन में आग लग गई होगी। उसने जिद की होगी कि अजीम तर इसराइल के कयाम के लिए वो अपने बाप की जिद्दोजहद में शरीक होना चाहती है। कदर पसोपेश के बाद ऑलिव हार्वर्ड ने उसे इजाजत दे दी होगी। मुमकिन है बिला पसोपेश ही दे दी हो। उसने अपनी बेटी को बेहतरीन तरबियत दिलवाई होगी, जिसके बाद लकी के एतमाद में बेहद इजाफा हो गया होगा।
और अब उसने फरमाइश करके मुझसे पंजा आजमाई करने का बीड़ा उठाया होगा। ये सब कुछ तो था, लेकिन ऑलिव हार्वर्ड का अपनी बेटी को इतने बड़े इम्तिहान में डाल देना बईदस फहम था। इसके अलावा और क्या सोचा जा सकता था कि उसने लकी की हिफाजत के लिए खुफिया बंदोबस्त करने के बाद ही उसे मेरे मुकाबले पर आने की इजाजत दी होगी। ये भी था कि ये कोई अलल ऐलान मुकाबला नहीं था। मालूम नहीं उनका मकसद क्या था। जहां तक मैं समझ सका था, लकी मेरे साथ चिपके रहना चाहती थी ताकि मेरे मंसूबों से अपने बाप को आगाह करती रहे। कोई 10 बजे रात के करीब मेरा बुलावा गया। मुझे उसी कमरे में ले जाया गया जहां चंद घंटे कबल ऑलिव हार्वर्ड और राबील से मुलाकात हुई थी, लेकिन अब वहां सिर्फ ऑलिव हार्वर्ड था और बेहद संजीदा नजर आ रहा था। मैं अंदाजा कर सकता था कि दोनों बाप बेटी की मीटिंग के नतीजे में मेरी तलबी हुई है। ऑलिव हार्वर्ड ने मुझे बैठने का इशारा किया और मैं एक सोफे पर बैठ गया। ऑलिव हार्वर्ड ने बगैर किसी तमहीद के कहा, तुमने हालात बेहद खराब कर दिए हैं अली। हारूत राबील ने तुम्हारे इनकार को अपनी अना का मसला बना लिया है। मैंने तंजिया लहजे में कहा, तुम मुझसे बहुत अच्छी तरह वाकिफ हो ऑलिव हार्वर्ड। अगर मैं उसकी पेशकश का जवाब इस बात में दूं तो क्या तुम यकीन कर लोगे? ऑलिव हार्वर्ड ने बेचैनी से पहलू बदला, बोला, हाँ, मैं तुम्हें अच्छी तरह जानता हूँ। तुम कभी उसके लिए काम करने पर रजामंद नहीं हो सकते, लेकिन मैं क्या करूँ, वो हत्थे से उखड़ा हुआ है। मैंने बेपरवाही से कहा, उसे उखड़ा ही रहने दो। तुम्हें आखिर किस बात की फिक्र खाई जा रही है? वो बोला, समझने की कोशिश करो। उसका इसरार है कि या तो तुम उसके लिए काम करो या फिर तुम्हारा जिंदा रहना बेकार है। मैंने कहा, तुम्हें तो इस बात से खुश होना चाहिए। हाथ पैर हिलाए बगैर एक देरीना दुश्मन से निजात मिल जाएगी। हार्वर्ड बोला, फजूल बातें मत करो। मैं हरगिज नहीं चाहता कि हारूत राबील के हाथों तुम्हें किसी किस्म का नुकसान पहुंचे। मैंने खुश होकर कहा, मैं समझ गया। तुम चाहते हो कि मुझे जब भी कोई नुकसान पहुंचे तुम्हारे हाथों ही पहुंचे, किसी और के हाथों न पहुंचे। यही बात है ना? हार्वर्ड बोला, संजीदा हो जाओ अली, वरना यह भी मुमकिन है कि तुम कल सुबह का सूरज तुलू होते न देख सको। मैंने उसकी आंखों में देखते हुए कहा, तुम इतने बेबस तो नहीं हो ऑलिव हार्वर्ड जितना जाहिर कर रहे हो। वो बोला, अब मेरी पहले जैसी हैसियत नहीं रही। बाज़ औक़ात मुझे अपनी मर्जी के खिलाफ भी काम करना पड़ जाता है। मैंने कहा, यूं क्यों नहीं कहते कि तुम उसकी दौलत के बल पर ऐश करना चाहते हो? ऑलिव हार्वर्ड ने बेपरवाही से कहा, तुम यूं ही समझ लो, लेकिन ये हकीकत है कि अगर मैं उसकी मजबूरी हूं तो वो भी मेरी मजबूरी है। मैं उसे बहुत ज्यादा इख्तिलाफ नहीं कर सकता। मैंने कहा, मुझे नहीं मालूम कि जहां तुम जैसा शख्स बेबसी महसूस कर रहा हो वहां मुझे क्या करना चाहिए। ऑलिव हार्वर्ड ने सरगोशियाना अंदाज में कहा, उसके लिए काम करने की हामी भर लो। मैं बौखलाहट में अपना सर सहलाने पर मजबूर हो गया। मैंने मुतहज्जराना लहजे में कहा, क्या तुम मेरे साथ कोई संगीन मजाक कर रहे हो ऑलिव हार्वर्ड? वो बोला, मैं इंतहाई संजीदा हूँ। मेरी बात पर गौर करो, तुम हर तरह से फायदे में रहोगे। मैंने कहा, फायदा नुकसान बाद की बात है माय डियर ऑलिव हार्वर्ड। पहले तुम मुझे कायल करो कि तुम मुझसे इतनी अनहोनी फरमाइश क्यों कर रहे हो। ऑलिव हार्वर्ड के होंठ भिंच गए। उसने कहा, मुझे पहले ही खदशा था कि तुम आसानी से नहीं मानोगे। मैंने कहा, मुश्किल से भी नहीं मानूंगा। तुम्हारी फरमाइश मेरी समझ से बालातर है। हाँ, अगर तुम मुझे कायल कर सको तो मुमकिन है मैं तुम्हारी मर्जी के मुताबिक काम करने पर तैयार हो जाऊं। वो बोला, मुझे मालूम है ये बहुत मुश्किल मरहला है, तुम्हें कायल करना आसान नहीं होगा। बस ये समझ लो कि मैं अपने मुकाबले में किसी और की बरतरी कबूल नहीं कर सकता। मैंने इस बात में सर हिलाया, कहा, बात तो बहुत माकूल है, लेकिन मैं समझता हूँ कि उसने तुमसे मदद तलब की है तो तुम्हें पूरे इख्तियारात भी दिए होंगे। हार्वर्ड बोला, तुम्हारी बाजियाबी तक मैं पूरी तरह बाइख्तियार था, लेकिन अब वो अपनी मनमानी कर रहा है जिसे मैं हरगिज बर्दाश्त नहीं कर सकता। मैंने कहा, उसका पत्ता साफ कर देना तुम्हारे लिए क्या बड़ी बात है? तुम इतने मजबूर तो नहीं हो ऑलिव हार्वर्ड। वो बोला, अपनी सरकारी हैसियत के बगैर मैं बड़े बड़े इकदाम नहीं कर सकता। उसका पत्ता साफ कर देना तो वाकई कोई बड़ी बात नहीं है, मगर उसके आदमियों से कौन निपटेगा? मैंने मानी खेज लहजे में कहा, इसके अलावा एक पहलू और भी है जिसका जिक्र करने से तुम दानिस्ता गुरेज कर रहे हो, और वो है उसकी दौलत। हार्वर्ड बोला, मैं तुमसे इख्तिलाफ नहीं करूंगा। उसके पास दौलत के अंबार हैं, आखिर वो इतनी दौलत का क्या करेगा? उसकी कई नस्लें अगर इतनी दौलत दोनों हाथों से उड़ाएं तब भी खत्म नहीं होगी। मैंने एक तवील सांस लेकर कहा, ठीक है ऑलिव, मुझे सोचने की मोहलत दो। वो बोला, कल किसी वक्त तुम मुझे अपने फैसले से आगाह कर दो। मैं हारूत राबील को ज्यादा देर नहीं रोक सकूंगा। मैंने कहा, मैं कोशिश करूंगा कि सुबह ही तुम्हें अपने जवाब से आगाह कर दूं, और तुम ये उम्मीद कर सकते हो कि मेरा फैसला तुम्हारे हक में होगा। हार्वर्ड बोला, अब तुम आराम कर सकते हो, लेकिन तुम उस कमरे में वापस नहीं जाओगे। तुम्हारे लिए निचली मंजिल के एक कमरे में रहने का बंदोबस्त कर दिया गया है। मुझे नए कमरे में पहुंचा दिया गया जो बेहतरीन फर्नीचर से आरास्ता था। दीवार की अलमारी में चंद जोड़े कपड़े भी मौजूद थे जो मेरे ही नाप के थे। मैं लिबास तब्दील किए बगैर बेड पर दराज हो गया।
یہ بات تو سمجھ میں آنے والی تھی کہ لکی نے میرے پاس سے جانے کے بعد اولیو ہارورڈ کو صورتحال سے آگاہ کیا ہوگا اور اسی کے کہنے پر اولیو ہارورڈ نے مجھے بلوا کر مجھ سے گفتگو کی ہوگی، لیکن اس نے جس قسم کی باتیں مجھ سے کی میں ان سے ذرا مختلف قسم کی باتوں کی توقع کر رہا تھا۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ مجھے ہاروت رابیل کے حق میں ہموار کرنے کی کوشش کرتا، لیکن وہاں تو معاملہ ہی اور نکلا۔ اولیو ہارورڈ مجھے اپنی مطلب براری کے لیے استعمال کرنے کے چکر میں تھا۔ میں بری طرح الجھ کر رہ گیا۔ باپ بیٹی کے کردار فہم سے بالاتر ہو گئے تھے۔ تجزیہ کرتا تو دلائل ان کے حق میں بھی ہوتے اور ان کے خلاف بھی۔ ایسے میں یہ فیصلہ کرنا بہت دشوار تھا کہ اصل صورتحال کیا ہے۔ اولیو ہارورڈ کی بات دل کو لگتی تھی۔ اگر ہاروت رابیل نے اس پر برتری جتانے کی کوشش کی ہوگی تو اس کے جواب میں اس سے کسی بھی قسم کے رد عمل کی توقع کی جا سکتی تھی۔ وہ ایسا ہی آدمی تھا۔ تاہم اس کا یہ مطلب بھی نہیں تھا کہ میں نے اس پر اعتماد کر لیا تھا۔ اس کی بات میں وزن ضرور تھا، لیکن یہ بھی تو ممکن تھا کہ وہ دوہری چال چل رہا ہو۔ ایک طرف تو لکی کے ذریعے مجھ پر جال پھینک رہا ہو اور دوسری طرف خود مجھ پر تباہ آزمائی کر ڈالی ہو تاکہ میں ایک چال سے بچوں تو دوسری میں ضرور الجھ جاؤں۔ میرے دماغ کی چولیں ہل کر رہ گئیں۔ وہ بہت گہری چالیں چل رہا تھا جن سے بچنے کے لیے ہمہ وقت مستعد رہنا ضروری تھا۔ میرے سامنے فوری حل طلب مسئلہ یہ تھا کہ باپ بیٹی میں سے کس کی پیشکش قبول کروں۔ میرے لیے دونوں ہی فائدہ مند تھیں، کم از کم بظاہر یہی محسوس ہو رہا تھا۔ دونوں ہی صورتوں میں مجھے آزادی مل جاتی، لیکن ان دونوں میں سے ایک کا انتخاب کرنا بہت کٹھن مرحلہ تھا۔ میں نے اگر حاضر دماغی کا مظاہرہ نہ کیا ہوتا تو اس مسئلے میں پھنس گیا ہوتا، لیکن میں نے گیند اولیو ہارورڈ کے کوٹ میں پھینک دی تھی۔ میرے نزدیک یہ بات مسلمہ تھی کہ لکی جو کچھ کر رہی ہے اولیو ہارورڈ کے ایما پر کر رہی ہے۔ چنانچہ میں نے اسے کہہ دیا تھا کہ میں اسے صبح تک جواب دے دوں گا۔ اب اگر اس کی خواہش یہ ہوگی کہ میں لکی کے ساتھ فرار ہو جاؤں تو صبح تک میں اس عمارت میں ہی نہیں رہوں گا۔ یعنی اولیو ہارورڈ کے ترتیب دیے ہوئے ڈرامے کے مطابق لکی آج ہی رات مجھے یہاں سے لے کر فرار ہو جائے گی، اور اگر لکی آج رات مجھے لے کر فرار نہ ہوئی تو پھر مجھے ہاروت رابیل کے لیے کام کرنے کی حامی بھرنا ہوگی، جس کا دوسرا مطلب تھا اولیو ہارورڈ کے لیے کام کرنا۔ مجھے معلوم تھا کہ اولیو ہارورڈ کو ہاروت رابیل سے کہیں زیادہ میری ذات سے خطرہ محسوس ہو رہا ہوگا۔ وہ اچھی طرح جانتا تھا کہ اگر اس نے ہاروت رابیل کو چونا لگانے کے لیے مجھے استعمال کرنے کی کوشش کی تو میں ہاروت رابیل کے ساتھ ساتھ خود اولیو ہارورڈ کو بھی چونا لگا دوں گا۔ لہٰذا وہ ترجیح اسی بات کو دے گا کہ مجھے لکی کے ذریعے بیوقوف بنانے کا چانس لے۔ اگر لکی کی جانب سے آج رات کوئی تحریک نہ ہوتی تو میں صبح اولیو ہارورڈ کو اسبات میں جواب دیتا، اور اس کے بعد اگر لکی مجھ سے فرار ہونے کی بات کرتی تو میں اسے صاف جواب دے دیتا۔ آخر مجھے اپنی دیانتداری بھی تو ثابت کرنا تھی۔ سوچتے سوچتے مجھے نیند آ گئی۔ معلوم نہیں میں کتنی دیر سوتا رہا، لیکن میری آنکھ جھنجھوڑنے پر کھلی۔ مجھے اٹھانے والی لکی تھی۔ میں نے بوکھلانے کی اداکاری کرتے ہوئے کہا، کیا ہوا؟ کیا مصیبت آ گئی؟ لیکن نے مسکراتے ہوئے کہا، تم تو یوں گھوڑے بیچ کر سو رہے ہو جیسے تمام عمر یہیں قیام کرنے کا ارادہ ہے۔ اس وقت وہ ضرورت سے کچھ زیادہ ہی دلکش لگ رہی تھی۔ شاید اس احساس نے اس کے حسن میں 4 چاند لگا دیے تھے کہ وہ ایک ایسے شخص کو بے وقوف بنانے میں کامیاب ہو گئی ہے جس نے اس کے باپ تک کو عاجز کر رکھا ہے۔ میں نے کہا، اوہ تو کیا نہیں ہے؟ میں نے اس انداز میں کہا جیسے نیند سے اٹھنے کے باعث سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں پوری طرح کام نہ کر رہی ہوں۔ وہ بولی، جلدی سے منہ دھو کر تازہ دم ہو جاؤ، ہمیں اسی وقت عمارت سے نکلنا ہے۔ میں نے کہا، منہ تو میں دھو لوں گا، لیکن اتنے بہت سے مسلح محافظوں کی موجودگی میں ہم عمارت سے کیسے نکل سکیں گے؟ وہ بولی، تم اٹھو تو صحیح، میں نے سب انتظام کر لیا ہے۔ سارے محافظ گہری نیند سو رہے ہیں۔ میں نے احمقانہ انداز میں پوچھا، کیوں سو رہے ہیں؟ کیا یہاں کے محافظ اتنے ہی بے پرواہ ہیں؟ وہ بولی، ہمارے پاس زیادہ وقت نہیں ہے۔ میں نے انہیں کافی میں نیند کی دوا ملا کر دے دی تھی، اور اب مزید سوال جواب بعد میں کرنا۔ میں باتھ روم کی طرف بڑھ گیا، حالانکہ مجھے منہ دھونے کی ضرورت محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ تاہم لکی کو دکھانے کے لیے میں نے جلدی جلدی منہ دھویا اور چلنے کے لیے تیار ہو گیا۔ لکی نے ایک ہیٹ میری طرف بڑھایا، بولی، یہ لو، اسے پہن لو، اس سے تمہارے سر کے جلے ہوئے بال چھپ جائیں گے۔ میں نے ہیٹ اسے لے کر اپنے سر پر رکھ لیا۔ کہا، وقتی طور پر تو اس سے کام چل جائے گا، لیکن ہمیں کوئی مستقل انتظام بھی کرنا ہوگا۔ وہ بولی، میں میک اپ کا سامان بھی لے آتی، لیکن مجھے معلوم نہیں ہے کہ میک اپ کے لیے کیا کیا چیزیں درکار ہوتی ہیں۔ میں اس کی سادگی پر قربان ہوتے ہوتے بچا۔ بیچاری کو یہی معلوم نہیں تھا کہ میک اپ کے لیے کون کون سی چیزیں درکار ہوتی ہیں، حالانکہ اسے سب کچھ معلوم رہا ہوگا۔ میں نے اس پر ظاہر نہ ہونے دیا کہ میں اس کی خود ساختہ معصومیت کی اصلیت سے واقف ہوں۔ اسے دکھانے کے لیے میں نے متفکر ہوتے ہوئے کہا، پھر اب کیا ہوگا؟ اس نے کہا، پہلا کام تو اس عمارت سے باہر نکلنے کا ہے، آؤ چلیں، بعد میں سوچیں گے۔ وہ میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے کمرے سے باہر لے آئی۔ راہداری روشن تھی اور وہاں مسلح محافظ بھی موجود تھے، مگر وہ سب فرش پر لمبے پڑے نظر آ رہے تھے۔
ان کے پاس اسلحہ موجود تھا مگر وہ اسے استعمال کرنے کے قابل نہیں تھے۔ میں ایک محافظ کی خودکار گن اٹھانے کے لیے اس کی طرف بڑھا تو لکی نے میرا ہاتھ پکڑ لیا۔ اس نے کہا ٹھہرو، تم شاید اس کی گن پر قبضہ کرنا چاہتے ہو۔ میں نے کہا ہاں، اپنی حفاظت کے لیے یہ بہت ضروری ہے، ہمیں کسی بھی مرحلے پر اس کی ضرورت پیش آ سکتی ہے۔ وہ بولی اس کی ضرورت نہیں ہے، کسی بھی قسم کا اسلحہ ہمارے کام آنے کی بجائے ہمارے لیے مصیبت بن سکتا ہے۔ میری تیوریوں پر بل پڑ گئے۔ میں نے کہا وہ کیسے؟ بولی دیکھو، غلط مت سمجھو، اس عمارت کی حد تک تو ہمیں کوئی خطرہ نہیں ہے، گیٹ تک کے تمام محافظ گہری نیند میں ہیں، لہٰذا اسلحہ غیر ضروری ہے۔ باہر اگر کسی جگہ پولیس نے ہمیں روک لیا تو خامخواہ مصیبت میں پھنس جائیں گے۔ میں نے ایک لمحے کے لیے اس کی بات پر غور کیا، پھر میرے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ اس کی اس بات سے میرے اندازے کی تصدیق ہو گئی تھی۔ اس کی جگہ کوئی عام سی لڑکی ہوتی تو اتنی دور اندیشی کا مظاہرہ نہیں کر سکتی تھی۔ بلا شبہ اس نے تربیت حاصل کر لی تھی، تبھی اس نے اتنی غیر حاضری کا مظاہرہ کیا تھا۔ میں نے پیچھے ہٹتے ہوئے کہا تمہارا کہنا درست ہے، اچھا ہوا تم نے بر وقت احساس دلا دیا، ورنہ میں نے تو خود کو مشکل میں ڈالنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ لکی مجھے عمارت کے دروازے سے باہر لائی، وہاں سیاہ رنگ کی چمکتی دمکتی امپالا کھڑی تھی۔ لکی نے کار کی ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی اور میرے لیے دوسری جانب والا دروازہ کھول دیا۔ میں نے اس کے برابر والی نشست پر بیٹھ کر دروازہ بند کر دیا۔ لکی نے کار سٹارٹ کی اور ہم بلا روک ٹوک عمارت کے کھلے ہوئے گیٹ سے باہر سڑک پر نکل آئے۔ یہ نیو یارک کا کوئی مضافاتی علاقہ معلوم ہو رہا تھا، رہائشی علاقہ تو ہرگز نہیں تھا، ورنہ وہاں اور دوسری عمارتیں بھی ضرور دکھائی دیتی۔ جس سڑک پر ہم سفر کر رہے تھے وہ بھی زیادہ چوڑی نہیں تھی اور تاریک پڑی ہوئی تھی۔ اس کا صرف وہ حصہ روشن نظر آتا تھا جہاں تیز رفتاری سے دوڑتی ہوئی امپالا کی روشنیاں پڑ رہی تھیں۔ سڑک کے دونوں طرف بھی تاریکی کا راج تھا۔ یہ اندازہ لگانا مشکل تھا کہ ہم کون سے علاقے میں سفر کر رہے ہیں۔ میں نے لکی سے براہ راست سوال کیا، تمہارے ڈیڈی نے مجھے کس ویرانے میں قید رکھا ہوا تھا؟ لکی کھلکھلا کر ہنسی، بولی ڈیڈی نے نہیں بلکہ ہاروت رابیل نے قید کر رکھا تھا۔ میں نے کہا تمہیں نہیں معلوم کہ ہم کس علاقے میں سفر کر رہے ہیں؟ لکی نے کہا نہیں، مجھے یہاں کے علاقوں کے نام نہیں معلوم، لیکن یہ معلوم ہے کہ یہ نیو یارک کا کوئی مضافاتی علاقہ ہے۔ میں نے تشویش ظاہر کی، کہا تمہاری معلومات اتنی ناقص ہیں کہ کہیں ہم راستہ ہی نہ بھٹک جائیں۔ لکی بولی اب ایسا بھی نہیں ہے، میں نے راستہ اچھی طرح ذہن نشین کر لیا تھا، بھٹکنے کا امکان نہیں ہے۔ میں نے کہا دوسرا سوال یہ ہے کہ ہم تمہارے ڈیڈی کی قید سے تو نکل آئے ہیں مگر اب جائیں گے کہاں؟ لکی نے بڑی بے نیازی سے کہا بے فکر رہو، مجھے معلوم تھا یہ مرحلہ ضرور پیش آئے گا، لہٰذا میں نے پہلے ہی فون کر کے نیو یارک کے ایک عمدہ سے ہوٹل میں کمرے بک کروا لیے ہیں۔ لکی کی اس بات سے میرے ایک اور اندازے کی تصدیق ہوئی۔ یہ بات یقینی ہو گئی تھی کہ سب کچھ اولیو ہاورڈ کے اشارے پر ہو رہا تھا۔ کمرے یقیناً اسی نے بک کروائے ہوں گے، یہ کام لکی کے بس کا نہیں تھا۔ میں نے بوکھلائے ہوئے انداز میں کہا ہوٹل کے اخراجات تو بہت ہوں گے اور میرے پاس پھوٹی کوڑی بھی نہیں ہے۔ لکی پھر ہنسی، بولی میرے ساتھ آئے ہو تو تمہیں کسی بات کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں، میرے پاس رقم کی کمی نہیں۔ میں نے ممنونیت بھرے انداز میں کہا میں کس زبان سے تمہارا شکریہ ادا کروں لکی؟ لکی نے کہا شکریہ ادا کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، دوست ہی برے وقت میں دوستوں کے کام آتے ہیں۔ میرا جی چاہا کہ اسے پوچھوں کہ کیا اولیو ہاورڈ تمہارا دشمن ہے، مگر میں نے اپنے سوال کا گلا گھونٹ لیا اور اس کی بجائے دوسرا سوال کیا۔ کہا اگر ہم نے اسی حلیے میں ہوٹل کا رخ کیا تو بہت جلد پکڑے جائیں گے۔ جواب نے لکی میں میری طرف کاغذ اور قلم بڑھایا اور کار کی اندرونی لائٹ جلاتے ہوئے بولی اس کاغذ پر ان چیزوں کے نام لکھ دو جو تمہیں میک اپ کرنے کے لیے درکار ہوں گی۔ پہلے ہم کسی دکان سے وہ اشیاء خریدیں گے، پھر کہیں رک کر میک اپ کریں گے، اس کے بعد ہوٹل جائیں گے۔ میں نے سب کچھ پہلے ہی سوچ لیا ہے۔ میں نے تحسین آمیز لہجے میں کہا تم بہت ذہین ہو لکی، اور اسے کاغذ لے کر اس پر مطلوبہ اشیاء کے نام لکھ دیے۔ کوئی 15 منٹ کی ڈرائیو کے بعد ہم نیو یارک شہر میں داخل ہو گئے۔